अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम दोस्तों, काफ़ी दिन हो चुके हैं। हमारे बहुत सारे साथियों के जो सवालात थे, उनकी जो क्यूरीज थी, उनके जो शुकूक व शुबहात थे, उनके जवाबात इरसाल नहीं किए जा सके हैं। आज मौका मिला है, चंद सवालों के जवाबात देंगे। इन तमाम सवालात में अक्सर और बेशतर सवालात लोगों के सिर्फ वहम व गुमान के ताल्लुक़ से है, तो जिन लोगों को इसकी कोई ज़रूरत नहीं है वो ना देखें, जिनको ज़रूरत है वो बिल्कुल देख सकते हैं। अपनी कोई अगर परेशानी है तो उस परेशानी को हल भी कर सकते हैं दूसरों के सवालात के पेश नज़र। खैर चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले सलाम पेश किया है मुस्तकीम अंसारी साहब ने, और निकाह के ताल्लुक़ से ये पूछते हैं कि मुफ्ती साहब, निकाह कहाँ पर होना चाहिए? आई मीन कि मस्जिद में होना चाहिए या फिर हॉल वगैरह में या फिर मंडप में होना चाहिए? देखिए मुस्तकीम भाई, जहाँ पर भी आपको सहूलत हो वहाँ पर आप निकाह कर सकते हैं, लेकिन हदीस मुबारक की रोशनी में अगर आप पूछें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इजअलुन निकाह फिल मसाजिद, मस्जिदों के अंदर अपने निकाह को किया करो। उसकी वजह से आप बहुत सारे फितनों से, बहुत सारी परेशानियों से, बहुत सारी फजूल खर्चियों से बच जाते हैं, और साथ ही साथ एक सुन्नत पर आपका अमल हो जाता है। तो खैर निकाह को अगर आप मस्जिद में करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा सवाब की बात है, और इंशाअल्लाह इस सुन्नत को ज़िंदा करने की वजह से जो फ्यूचर की ज़िंदगी होगी उसमें भी अल्लाह ताला खैर और बरकत भर देंगे। तला खान ये कराची से पूछते हैं, कहते ये हैं कि नापाकी किसी चीज़ पर ट्रांसफ़र कैसे होती है? अगर गुस्ल फ़र्ज़ हो और कपड़े ख़राब हों, इस हालत में जो सो जाएं तो सुबह उठने के बाद वॉशरूम वग़ैरह से फ़ारिग हो जाने के बाद बाइक पर लॉन्ग रूट पे निकल जाए, पीछे बाइक पे कोई बैठा हुआ हो तो साथ मिलकर बैठने की वजह से वो जो साथ में बैठा हुआ बंदा है वो भी गंदा और नापाक हो जाएगा। देखिए तलहा भाई, आपके कई सवालात इसके बारे में, कई क्वेरीज हैं। पहली चीज़ तो ये है कि अगर आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ हो चुका है तो आपके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले गुस्ल करें, इसलिए कि किसी भी मोमिन की शान ये नहीं होती है कि वो दिन दिन भर गंदा और नापाक रहे। तो ठीक, अगर आप पर गुस्ल फ़र्ज़ हो गया तो फ़ौरन आपको गुस्ल कर लेना है। दूसरी चीज़ ये कि अगर आपने पूछा है कि किसी चीज़ के ऊपर नापाकी ट्रांसफ़र कब होती है? जब भी कोई नजासत इनकेस एक नजासत होती है, मान लीजिए एक नापाक चीज़ है, इसके अंदर नापाकी की एक तो स्मेल हो सकती है, नापाकी का टेस्ट है, और आइन वो नजासत नापाकी है, उसका जो कलर वगैरह है। तो या तो इस नजासत का कलर किसी चीज़ पर आ जाए, या फिर इसका टेस्ट आ जाए, या उसकी स्मेल ट्रांसफ़र हो जाए। इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ किसी दूसरी चीज़ के पलट जाती है तो आप कह सकते हैं कि नजासत ट्रांसफ़र हो चुकी है। तीसरा सवाल आपका ये है कि अगर आप नापाक थे, लॉन्ग ड्राइव पर आप निकल गए हैं, पीछे कोई बंदा बैठा हुआ है, आपको पकड़ कर बैठा है, तो जब तक आपकी नजासत उसके ऊपर ट्रांसफ़र नहीं होती, ये जो तीन चीज़ें बताई गई है, रंग, बू, मज़ा, इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ जब तक उसके ऊपर नहीं जाएगी तब तक वो बंदा या फिर उसके वो कपड़े वगैरह नापाक नहीं होंगे। जब भी इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ चली जाए तो फिर आप नापाक तस्वुर कर सकते हैं। एक भाई है यूज़र साहब, इन्होंने कहा है कि जब हम कपड़े धो लेते हैं और जो पानी ज़मीन पर गिर जाता है, हमारे ऊपर गिरता है और हमारे पैर पर पानी वगैरह के छींटे पड़ जाते हैं, जहाँ पर हमारे पैर गंदे हो जाते हैं वो जगह नापाक हो जाती है। जब हम कपड़े धोने के लिए हमारे कपड़े को साफ़ होते, देखिए जब आप कपड़े धो रहे होते हैं ना, तो कपड़े धोने के वक्त में जो चीज़ इधर उधर बिखर जाती है, मतलब पानी के कतरे वगैरह बिखरते हैं, तो इसके बारे में आपको सोचना है कि आयन नजासत बिखर गई है या फिर आपके नापाक कपड़ों का पानी। अगर नापाक कपड़ों का पानी इधर उधर बिखर गया है तो फिर उसको धो लेना है। अगर आयन नजासत बिखर गई है तो उसको भी आप धो लेने का एहतमाम करें। पैरों पर अगर गिर गई है तो पैरों को धो लें, और आमतौर पर होता ऐसा ही है कि लोग कपड़े वगैरह को धोने के बाद अपने पैरों को भी धो लेते हैं, और साथ ही साथ जो एरिया होता है, जिस एरिया के अंदर वो कपड़े धो रहे होते हैं, उसके ऊपर भी पानी डाल देते हैं, पानी को बहा देते हैं, जिसकी वजह से दिमाग का जो उनका बोदरिशन होता है, उनकी जो कैफियत होती है कि पता नहीं नजासत इधर उधर गई या नहीं, वो तमाम चीज़ें उसके अंदर ख़त्म हो जाती है। तो आप भी इसी के ऊपर अमल कर लिया करें, इंशाअल्लाह कोई मसला नहीं होगा। ठीक है, देखिए आप लोग सवालात करते हैं तो नाम वगैरह इसके अंदर कुछ होते नहीं है, इसलिए हम भी नाम वगैरह पढ़ नहीं सकते हैं, बोल नहीं सकते। और आप कल बोलते हो कि मुफ्ती साहब आपने तो हमारे सवाल का जवाब ही नहीं दिया,
غلطی آپ کی ہوتی ہے کہ آپ کے نام ہی وہاں پر نہیں ہوتے ہیں۔ دوسری بڑی غلطی آپ کی یہ ہوتی ہے کہ آپ کے جو سوالات ہوتے ہیں اتنے لمبے لمبے ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک مانیٹر ہے، اس پورے مانیٹر بھر کر ایک بڑا سوال ہوتا ہے۔ اب آپ ہی بتائیے اتنی بڑی بات کو پڑھنا سمجھنا، تو جو بھی آپ کی جو پریشانی ہوتی ہے بالکل شارٹ میں مختصر میں 1-2 لائن میں لکھ لیا کریں۔ خیر جو بھی آپ نے کہا ہے کہ مجھے یہ خیال آتا ہے کہ اگر جب بھی کوئی کپڑے دھو کر پھیلاتا ہے یا پھر بھائی لوگ انڈر ویئر دھو کر پھیلا دیتے ہیں تو مجھے لگتا ہے پتہ نہیں اچھے سے دھلا ہے یا نہیں، اگر نہیں دھلا ہے تو اس کا پانی بھی ناپاک اور بھائی جان جہاں جہاں پر گئے ہیں وہ سب ناپاک ہو گئے۔ دیکھیے آپ کو ان تمام چیزوں کا مکلف نہیں بنایا گیا ہے، آپ صرف اپنے کاموں کے مکلف ہے۔ پھر دوسرا بندہ کیا کر رہا ہے، اپنے کپڑوں کو دھو رہا ہے، نہیں دھو رہا ہے، اچھے سے دھو رہا ہے، گندے سے دھو رہا ہے، ان تمام چیزوں کو اگر آپ سوچتے ہوئے بیٹھ جائیں گے تو اس کی وجہ سے خود آپ کی حالت خراب ہوگی، آپ کی پریشانی اور آپ کے ڈپریشن میں اضافہ ہوگا، دوسروں کا تو کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ نے اپنی کھلی ہوئی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ یہ میرے بھائی کا جو کپڑا تھا اس کے اوپر تو نجاست ہمیں کھلی آنکھوں سے نظر آتی ہے، تو آپ بھائی کو کہہ دیجیے، یا پھر جس بندے کے بارے میں آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو خود اس کو کہہ دیجئے کہ بھائی دیکھیے آپ کے فلاں کپڑے گندے ہیں، ناپاک ہے، آپ نے اچھے سے دھلا نہیں ہے، اس کو دھونے کا آپ اہتمام کریں۔ خود پریشانی کو لے کر کے آپ بیٹھے نہیں، اس کی وجہ سے آپ کا ذاتی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح ایک صاحب نے اور پوچھا ہے، ان کا بھی نام یہاں پر موجود نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ناپاک کپڑے اور پاک کپڑے ایک ساتھ واشنگ مشین میں دھل دیتے ہیں، پھر سارے کپڑوں کو ایک بار پانی سے پھر دوسری مرتبہ پھر تیسری مرتبہ دھل دیتے ہیں تو کیا ہمارے کپڑے بالکل پاک ہو جائیں گے؟ بھائی شاید آپ کا سوال اس کے پہلے بھی ہو چکا ہے، تو یہ ایک جیسے 10-10 12 جو سوالات ہوتے ہیں تب بتلائیے کیا کیا جائے۔ آپ کا اس کے پہلے جواب شاید دیا جا چکا ہے، بلکہ یقینی طور پر بھی کہیں تو دیا جا چکا ہے، اور آپ دیکھتے نہیں ہیں، دیکھ لیجئے ان تمام باتوں کو۔ طارق بھائی کراچی سے پوچھتے ہیں کہ میرا سوال بڑا ہے، تھوڑا تفصیل سے بتاؤں گا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ میں نہانے جاتا ہوں تو 90 منٹ یا جس دن غسل فرض ہوتا ہے 2 کلاک یعنی 2 گھنٹے تک سارا ٹائم میری شرمگاہ کو دھونے اور دوسری جگہوں کو صاف کرنے میں لگ جاتا ہے۔ کیوں لگتا ہے؟ کیوں ہونا چاہیے ایسا؟ جب آپ کے ہاتھ کے اوپر کوئی نجاست لگ جاتی ہے اور اس کو دھونے میں صرف 2 منٹ لگتے ہیں تو وہ جو شرمگاہ ہے جہاں پر نجاست لگی ہے اس کو 2 گھنٹے کیوں لگنے چاہیے؟ یہ ایک مطلب غیر سمجھ والی بات ہو گئی ہے۔ آپ جب کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں، کیوں دھوتے ہیں؟ یا تو ہاتھ صرف گندے ہیں، میلے کچھ نہیں، یا نجاست ہے۔ چاہے نجاست ہو چاہے صرف گندے ہوں، دونوں صورتوں میں آپ اپنے ہاتھوں کو صرف 2 منٹ میں دھو لیتے ہیں اور بالکل کھانا کھا لیتے ہیں اور آپ کو کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوتا ہے، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے۔ تو سیم ویسے جب آپ غسل کرنے کے لیے جاتے ہیں یا پھر استنجا خانے کے لیے جاتے ہیں، پیشاب پخانے سے فارغ ہوتے ہیں تو 2 گھنٹہ لگنے کی وجہ کیا ہے؟ یہ وجہ شیطانی اثرات ہے، شیطانی خیالات ہے، شیطانی بہکاوے ہے، شیطانی وسوسے ہے۔ ان تمام چیزوں کا آپ اپنے گلے نہ ڈالیں، ان کو پھینک دیں، ٹھیک ہے؟ ان کے پیچھے پڑنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ آگے آپ کہتے ہیں کہ اچھا اپنے شرمگاہ کو کناروں کو ہاتھ لگا کر صابن سے دھوتے ہیں وغیرہ، تمام ٹھیک ہے بھائی، بہت اچھی چیز ہے، لیکن آپ اتنی باتوں کو دیکھ لیجئے کہ جب کھلی نجاست ہمیں اپنے ہاتھوں پر یا اپنے فیس پر یا اپنے باڈی کے کسی دوسرے حصے پر نظر آتی ہیں اور 2 منٹ کے اندر وہ صاف ہو جاتی ہے، تو وہ جو شرمگاہ بھی تو ہماری باڈی کا ایک حصہ ہے، وہاں پر نجاست لگنے سے 2 منٹ میں وہ صاف کیوں نہیں ہونے والے؟ بالکل ہو جاتے ہیں۔ آپ سارا دن اور اکثر وقت ان تمام چیزوں کے پر ویسٹ نہ کریں جس کی وجہ سے ہمیں اور آپ کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ جہاں تک رہے خیالات کے بعد، تو خیالات جب آئیں گے آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے، شیطان کو تصور کر کے اس کے اوپر دھتکار دیجئے اور اپنے کاموں کے اندر لگ جائیے، ورنہ آپ بہت بری طرح پھنس جائیں گے۔ طارق بھائی نے واپس پوچھا ہے کہ سر میں خود بیزار، اچھا ٹھیک ہے، جب خود آپ کو پتا ہے کہ میں بیزار ہوں اس عادت کی وجہ سے، ہر بار پیشاب کے پہلے سوراخ کھول کر چیک کرنے سے کچھ نکلا تو نہیں ہے، لیکن چیک نہیں کرتا، پھر چیک کرتا ہوں تو لگتا ہے کہ پھر کوئی چیز ہوگی، اس حالت میں نماز پڑھ لی تو پکڑ، دیکھیے آپ کی کوئی پکڑ نہیں ہوگی۔ اگر آپ باقاعدہ مطلب جو قانون ہوتا ہے، جیسے ہماری فطرت ہوتی ہے، ہر ایک بندہ جاتا ہے واش روم میں جاتا ہے 2 منٹ کے اندر فارغ ہو کر آتا ہے، تو بس آپ ویسے کام کر لیجئے، کسی چیز کے اوپر پکڑ نہیں ہوگی۔ آپ نمازوں کی پابندی کیجئے، آپ نمازوں سے بچنے کی، شیطان آپ کو نمازوں سے پیچھے دھکیلنے کے لیے آپ سے سب کام کرواتا ہے، تو آپ کو ان تمام چیزوں کے پیچھے، ان تمام کاموں کے پیچھے ہرگز اور قطعاً نہیں پڑنا ہے۔
वापस एक भाई है, वो कहते हैं कि अगर रस्सी नापाक है और कपड़ों को वॉशिंग मशीन में सुखा कर फैला देते हैं तो क्या कपड़े नापाक हो जाएंगे, जबकि कपड़े एकदम सूख चुके हैं। जब आपने कपड़ों को अच्छी तरह धो लिया है, वॉशिंग मशीन सिस्टम से धोया है, और एक वहाँ पर होता है कि जब आप कपड़ों को 2-3 मरतबा धो लेते हैं तो वहीं पर उन कपड़ों को ड्राई कर लिया जाता है, अंदर के अंदर ही सुखा लिया जाता है, तो वहाँ पर पानी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाता है। फिर जब आप लाकर उसको रस्सी पर डालते हैं तो अब रस्सी के कुछ असरात आपके कपड़े पर नहीं आते हैं, और न ही आपके कपड़ों का जो तरी है, जो गीलापन है, वो रस्सी पर जाता है। तो नापाक रस्सी के कोई असर आपके कपड़े में नहीं आते, इसलिए नापाक नहीं होंगे। फिर भी हमारी एक लॉजिक लगानी चाहिए कि जब हम किसी चीज़ को धो रहे हैं, साफ कर रहे हैं, तो गंदी जगहों पर गंदी रस्सी पर क्यों डालें। अगर वाकईतन गंदी रस्सी है तो उसको साफ कर लिया जाए, एक कपड़े से या किसी गीले कपड़े से उसको पोंछ लिया जाए, ताकि ऐसे हालात ही पैदा ना हो। तारिक भाई ने फिर से पूछा है, कहते हैं कि हज़रत प्लीज़ मेरे सवाल का जवाब जल्द दें। आज भी मैं 2 क्लॉक नहाकर ज़ोहर की नमाज़ पढ़कर आया, फिर वॉशरूम गया, वही आदत के मुताबिक कुछ निकला होगा पानी चेक करने के लिए, फिर आया, शक हो गया कि WCB धोते हुए 2 पानी गट्टों पे लग गया, इस वजह से बक़ियती नमाज़ें छोड़ दी मैंने। प्लीज़ मेरी नमाज़ें जा रही हैं, मेरे शैतान से जान छुड़ाएं। शैतान से खुद आप अपनी जान छुड़ा सकते हैं, हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। आपका काम खुद आपको करना है। ये जो आपने कहा है कि ज़ोहर की नमाज आपने पढ़ ली, बाकायदा पढ़ ली, बहुत अच्छी तरह पढ़ ली, लेकिन उसके बाद आसर, मगरिब, इशा तीनों नमाजें आपने छोड़ दी, सिर्फ इतने ख्याल की वजह से कि मैंने शर्मगाह को चेक किया नहीं किया, उसमें से कोई चीज़ निकली नहीं निकली। तो आप खुद जान लीजिए, खुद समझ लीजिए, खुद आपको यकीन हो रहा है कि ये चीज़ें आपकी जिस्मानी बीमारी नहीं है, ये आपके ख्यालात है, आप शैतान के बहकावे में आते जा रहे हैं। जो 10 दिन से शैतान कोशिश कर रहा था कि आपकी नमाजें छूट जाए, आज दर हकीकत वो शैतान कामयाब हो चुका है और आपकी 3 नमाजें उसने छुड़वा दी है। इसलिए आप सबसे पहला काम ये करें कि जाकर आपकी जो 3 नमाजें छुट्टी है, उन तीनों नमाजों की क़ज़ा कर ले, और उसके बाद में कभी भी शैतान के बहकावे में ना हो। यकीन जानिए आपके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कसरत से ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम का विर्द करें, और ये जो नापाकी पाकी की वो वसवसे होते हैं, वहम होते हैं, ख्यालात होते हैं, इन तमाम ख्यालों से आप अपनी जान को बचाए रखें। वापस एक साहब का सवाल है इसी वहम के ताल्लुक से, कहते हैं कि मुझे से जाने अनजाने में बहुत बड़ी गलती हो गई है। तकरीबन 1 महीना पहले तक मैं अम्मी को नापाक कपड़े धोने के लिए दे दिया करती थी। अम्मी को ये मालूम होता था कि मेरे कपड़े नापाक है। जब मुझे इल्म हुआ तो मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुझे घर की हर चीज़ नापाक लगती है। नहीं जी, क्यों लगेगी आपको नापाक चीज़ें, क्यों लग रही है? जब आपने नापाक कपड़े अपनी अम्मी के पास दी है और उन्हें पता भी है कि नापाक है और उनको धोने का भी तरीक़ा है, फिर उन्होंने शरई उसूलों के मुताबिक कपड़ों की सफाई कर ली है, तो आपके कारपेट और नीचे आपने काफ़ी लंबा सवाल लिखा है, कोई भी चीज़ नापाक होने वाली नहीं है। आप खुद हल्का न हो, अपने आप को परेशानी के दलदल में हरगिज़ न डालें। जी, हम भी आपके लिए दुआ करते हैं, आप भी खुद अपनी जान के ऊपर रहम कीजिए। फिर से किसी ने कहा है कि अगर नापाक कपड़े वॉशिंग मशीन में धुलते हैं तो क्या वॉशिंग मशीन नापाक हो जाएगी? अगर हाँ तो उसको पाक करने का तरीका कैसा है? आपकी जो वॉशिंग मशीन है उसमें नापाक कपड़े आपने डाल दिए तो वो पाक कब हो रहे हैं? 3 मरतबा जो धोने का प्रोसेस है, 1 मरतबा आपने धोया, ऊपर से पानी आया, नीचे की जो ड्रेनेज है वहाँ से पानी निकल गया, दूसरी मरतबा, फिर तीसरी मरतबा, यही प्रोसेस हुआ। तो जब आपके कपड़े पाक हुए तो वॉशिंग मशीन भी पाक हो गई है, अलग से धोने की और पाक करने की उसको ज़रूरत नहीं है। और अगर 3 मरतबा आपके कपड़े पाक हुए नहीं, 2 ही मरतबा में या फिर 1 मरतबा में आपने डाल दिया और कपड़ों को बाहर निकाल लिया, तो जाहिर सी बात है अभी तक अंदर का जो गंदा पानी था वो बाहर नहीं निकला है, इसलिए ऊपर से आप पानी डाल दें या फिर नल का ऑन करके नीचे से उसको निकाल दे अच्छी तरह उसको घुमा करके। फिर से किसी ने पूछा है कि कहते हैं अगर मेरे अब्बू नाजायज़ कमाते हो और बेटी घर पर काम करती हो तो क्या वो अब्बू का पैसा खा सकती है? अगर आपको पता है कि आपके वालिद साहब हराम की कमाई ला रहे हैं तो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर के हुक्म पर अमल करते हुए वालिद साहब को मना करना ज़रूरी है। औलाद की नाजायज़ फरमाइशें होती हैं, बीवियों की नाजायज़ फरमाइशें होती हैं, बड़ी बड़ी फरमाइशें होती हैं, जिनकी वजह से अक्सर बेशतर वालिद
حرام کمانے پر مجبور ہوتا ہے۔ اگر آپ تھوڑی چیز پر قناعت کر لیتے ہیں، تھوڑی کمائی پر آپ صبر کر لیتے ہیں، سوکھا موٹا کھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو پھر کوئی بھی والد حرام کمانے کے لیے جائے گا نہیں۔ تو پہلی چیز قناعت کرنا سیکھے، جو کچھ موجود ہے اس پر صبر اور شکر کی زندگی گزارنے کی عادت بنا لے۔ پھر بھی اگر کوئی والد صاحب حرام کے کماتے ہیں تو پھر ان کو منع کیا جائے، ان کو سمجھایا جائے، ان کو دینی تعلیم کی ترغیب دی جائے، ان کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں بھیجا جائے، اور قرآن کریم کی تلاوت کا عادی ان کو بنایا جائے، احادیث مبارکہ ان کے سامنے رکھی جائے، قرآن کریم اور احادیث کی جو تعلیم ہوتی ہے اس تعلیم کے مطابق ان کو زندگی کرنے کے لیے راستے ان کے سامنے کھلے جائے، تو انشاءاللہ وہ بھی توبہ کر لیں گے۔ حرام کمائی کی وجہ سے نہ ان کا فائدہ ہے، نہ گھر والوں کا فائدہ، نہ بچوں کا فائدہ، نہ بچیوں کا، نہ اس کی بیوی کا فائدہ، کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو خیر، اگر کوئی لڑکی ایسی ہے جو خود کفیل ہے، جو خود پیسہ وغیرہ اس کے پاس آتا ہے، کہ وہ فری لانسر کا کام کرتی ہے یا پھر کوئی بھی آن لائن وہ بزنس کرتی ہے، کمپیوٹر کے اوپر بیٹھ کر، موبائل پر بیٹھ کر آن لائن تجارت کی جا سکتی ہے، بہت ساری تجارت کے راستے ہیں، تو ان تمام حلال تجارتوں میں سے کوئی تجارت وہ بیٹی کرتی ہے اور اپنا خود وہ خرچ اٹھاتی ہے، تو وہ اپنے والد کو اگر کہے کہ ابا جی میں مہینے بھر میں مان لیجئے 5,000 روپئے کا کھانا کھاتی ہوں، تو لیجئے 5,000 روپیہ، یہ 5,000 روپئے میرے کھانے پر خرچ کیے جائیں گے، آپ کی رقم جو حرام کی کمائی کی ہے مجھ کو نہیں چاہیے، بہت اچھی بات ہے۔ رابعہ ثاقب کہتی ہے کہ ہر چیز گندی اور ناپاک لگتی ہے، زندگی مشکل ہو گئی ہے، مفتی صاحب کیا کریں؟ آپ کچھ بھی نہ کریں، اگر کچھ کرنے کے لیے جائے گی تو پھر اور زیادہ پریشانی آپ کو لگے گا۔ آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے، جو آپ کی نارمل لائف ہوتی ہے، نارمل جو زندگی ہوتی ہے، اس نارمل زندگی کے مطابق آپ کی زندگی گزارنے کی آپ کو کوشش کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر صبح فجر کے لیے آپ بیدار ہو گئی ہیں، اس کے بعد میں سنت طریقے کے مطابق نیند سے بیدار ہونا ہے، چہرے پر ہاتھ گھمانا ہے، نیند سے بیدار ہونے کی دعا پڑھنی ہے، بستر کو اچھی طرح سمیٹ دینا ہے، فجر کی نماز ادا کرنی ہے، نماز سے پہلے آپ کو واش روم جانا ہے، تمام چیزوں سے فارغ ہو جانا ہے، اچھی طرح آپ کو وضو کر لینی ہے، نماز ادا کرنی ہے، اور اس طرح جو دھیرے دھیرے جو نارمل لوگوں کی زندگی ہوتی ہے اس طرح آپ کو زندگی گزارنی ہے۔ نارمل لائف سے ہٹ کر اگر آپ کچھ کرنے اور سوچنے کے فراق میں اگر ہوگی تو ظاہر سی بات ہے آپ پریشانیوں کے اندر گھس جاؤ گی، ڈپریشن اور پریشانی آپ کا پیچھا کرے گی۔ ان تمام چیزوں کے اندر آپ کو پڑنا نہیں ہے۔ ہم بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، خود بھی آپ کوشش کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعائیں بھی کرتے رہیں۔ پھر سے ذل الرحمان صاحب ہے، وہ کہتے ہیں سلام پیش کرتے ہیں، وعلیکم السلام۔ کا کہنا یہ ہے کہ اگر پیشاب کے بعد کچھ قطرے منی کے آ جاتے ہیں تو پیشاب کا ٹیشو استعمال کر سکتے ہیں؟ یا بالکل کر سکتے ہیں، ٹیشو سے آپ اس نجاست کو صاف کر لیجئے، لیکن یاد رکھیے منی کا قطرہ نکلنے کی وجہ سے آپ کے اوپر غسل بھی فرض ہوتا ہے۔ بہت سوالات ہے بھائی۔ نور خان، کیا نام ہے آپ کا؟ نصرت خان، کافی لمبا سوال آپ نے کیا، دیکھیے لمبے سوالات مت کیجیے۔ سلام پیش کرتی ہیں، وعلیکم السلام۔ ان کا کہنا ہے کہ میں بھی OCD کی مریضہ ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، دونوں جہان کی اطمینان اور سکون والی زندگی نصیب کرے۔ میرے ایک سوال ہے، ہمارے گھر کے آنگن میں ایک، اچھا میں نے آپ کے سوال کو پہلے پڑھ لیا۔ آپ یہ کہتی ہیں کہ آپ کے پاس ایک اسکوٹر تھی بچوں کو کھیلنے کے لیے، جو چھوٹی سی اسکوٹر ہوتی ہے، وہ کسی وجہ سے ناپاک ہوگی، بلی نے اس پر پیشاب وغیرہ کر دی، آپ نے اس کو بیچنے کے لیے باہر لا کے رکھا تھا، پھر وہ ایک بچے کی نظر اس پر پڑی، اس نے وہاں سے اس سائیکل کو اٹھا لیا اور اس کی ریپیئرنگ کر کے گھومنے لگا، پھرنے لگا، پھر آپ کے دماغ کے اندر ایک بات آ گئی کہ بچہ جہاں جہاں گھومتا ہے وہ تمام جگہوں کو ناپاک کرتا ہے، اس کے اپنے گھر کو ناپاک کرتا ہے، وہ خود نجس ہو چکا ہے، پورا روڈ گندا ہو چکا ہے، تو دیکھیے آپ کو ان تمام چیزوں میں پڑنا نہیں ہے۔ چلو لے کر گیا، ایک مرتبہ آپ اس کو کہہ دیجئے نا، بھیا تو نے جو اسکوٹر لے کر گیا ہے اس کے اوپر بلی کا پیشاب تھا یا وہ نجس تھا، آپ اس کو دھو لو، وہ دھو لے گا نہیں دھوئے گا وہ خود اپنا دیکھ لے گا، آپ کو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی اس عمل کی وجہ سے تمام چیزیں ناپاک ہوئی ہے یا نہیں ہے خود وہ دیکھے، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو دل کے اندر کچھ لگتا ہے کہ نہیں میں اس کو کہہ دوں، تو آپ کہہ دیجئے اس کو، بھائی فلاں چیز ناپاک تھی، آپ اس کو پاک کرنے کی فکر کریں۔ ارباز خان نے بھی سوال کیا ہے، کہتے ہیں کہ مفتی صاحب اگر ناپاک کپڑے کی بدبو ٹرانسفر ہو جائے دوسرے کپڑے میں، پھر بعد میں چلی جائے لیکن ناپاکی ٹرانسفر نہیں ہوئی ہے تو
दूसरा कपड़ा पाक होगा या नहीं। देखिए भाई, नजासत की जो बदबू होती है ना, नजासत की बदबू किसी चीज़ में ट्रांसफ़र हो जाती है तो वो चीज़ नापाक हो जाएगी, तो आप उसको धो लीजिए। लेकिन आपको लगता है कि वो बदबू ज़ाइल हो चुकी है, मतलब ये है कि नजासत उसमें गई नहीं। जब नजासत ही नहीं गई है तो फिर आपको भी टेंशन लेने की उसमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। फिर से एक यूज़र साहब है, वो सलाम पेश करते हैं, कहते हैं कि हज़रत जुनैद, अच्छा आपका नाम है जुनैद भाई का नाम है, वो सलाम पेश करते हैं, हैदराबाद से हैं। ये कहते हैं कि सर हमारी सिटी में एक शॉप थी जिस पर मैंने आपके सवाल को पहले पढ़ लिया था क्योंकि आपका सवाल काफ़ी लंबा था। तो आपको कहना यह है कि काफ़ी साल पहले, मान लीजिए 8-10 साल पहले की बात है कि आप किसी शॉप पर गए थे, उस वक्त आपकी किसी चीज़ पर नजासत थी। मान लीजिए आपके ये हाथ के ऊपर ही नजासत थी और आपके जहन के अंदर उस वक्त ये बात आ गई कि अब मेरे हाथ की नजासत इस दुकान के अंदर ट्रांसफ़र हो चुकी है, मैं ज़िंदगी में कभी भी वहाँ पर नहीं जाऊँगा। लेकिन आज वहाँ पर लकीले आप जा चुके हैं, वहाँ से कोई सामान आपने ख़रीद लिया है, लेकिन जैसे ही आपने सामान खरीदा है तो अब आपके जहन के अंदर जो 10-15 साल पहले वाली जो नजासत की सोच थी वो सोच दोबारा जन्म ले चुकी है। तो मेरे भाई, आप इस सोच को छोड़ दीजिए। ये सोच आपकी बिल्कुल नाजायज़ है, गलत चीज़ सोच है, ये होता नहीं है ऐसा। अरे हमारे घर पर आप खुद देख लीजिए, हमारे अपने जो घर होते हैं, घर की चीज़ों को दिन भर में 2-3 मरतबा साफ़ कर लिया जाता है। तो वो जो दुकान थी 10 साल पहले और 15 साल पहले और 8 साल पहले जब वहाँ पर नजासत लगी थी, मान लीजिए आपके हाथ की नजासत लग भी गई थी, तो 10 साल में कम से कम सैकड़ों मरतबा तो उसको साफ़ कर चुका है। जब साफ़ कर चुका है तो नजासत के ट्रांसफ़र होने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। आप वहम की गुलामी से बाहर निकलिए। वहम के बारे में आप सोचिए नहीं, सोचना नहीं है। अगर आप सोचने के लिए बैठ जाएंगे ना तो यकीन जानिए एक सांस भी बगैर वहम के आप नहीं ले सकते हैं। तो खैर बात इतनी बातें थी, इसके अलावा और भी बहुत सारी हमारी बातें हैं, बहुत सारे दोस्तों के इसी तरह के सवाल हैं, इंशाअल्लाह उनके जवाब देने की कोशिश भी करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक बख्शे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।